अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ रोज़ पहले हमारी बहन ने कमेंट किया था कि मुफ्ती साहब मय्यत को गुस्ल देने का तरीक़ा, यानी औरत को गुस्ल देने का तरीक़ा बतलाया जाए। उनको हमने रिप्लाई ये दिया था कि इंशाअल्लाह बहुत जल्द ही आपको गुस्ल मय्यत का तरीक़ा प्रैक्टिकली बताया जाएगा। तो कोशिश जारी थी हमारे ग्रुप की, हमारे मुफ्ती साहब ने मेहनत की और वीडियो आज आपके सामने है। वीडियो को देखने से पहले आप एक बात समझ लें कि इस वीडियो में जो डमी यूज़ की गई है वो जेंट्स है, लेकिन मय्यत का जो गुस्ल का तरीक़ा है, जैसे मर्द का गुस्ल का तरीक़ा है, सेम वही औरत के गुस्ल का तरीक़ा भी है। और भी जो भी आपके सवाल ज़हन में होंगे, इंशाअल्लाह हमारे मुफ्ती साहब उस वीडियो में ही आपके सवालात के जवाब देते रहेंगे। आप इस वीडियो को देखें, इसमें आपको प्रैक्टिकली बताया गया है कि मय्यत को गुस्ल किस तरीके से देना है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको मय्यत को गुस्ल देने के तरीक़े के सिलसिले में वीडियो आपके सामने पेश कर रहे हैं। देखिए, ये मय्यत है, ये डमी रखी है, इसको मय्यत कह लीजिएगा। ये मय्यत रखी है। सबसे पहले इसको जब रखेंगे गुस्ल देने के लिए, तो चूँकि मस्जिदों से पटरे आ जाते हैं, उस पटरे को बिछा लेंगे। अगर हमारे बाथरूम इतने गुंजाइश वाले हैं, इतने लंबे चौड़े हैं, तो बाथरूम में, वरना दालान वगैरह में ऐसी जगह रखेंगे पटरा जहाँ पर बेपर्दगी ना हो। और उस पटरे को रखने के बाद उसमें धुनी देनी है 7 मरतबा या 3 मरतबा। और उस धुनी के लिए आपको अगरबत्ती या लोबान वगैरह की जलाकर उसके चारों तरफ 3 मरतबा, 5 मरतबा या 7 मरतबा। फिर उसके बाद ये मय्यत है, इसको उस पटरे पर उठाकर लेकर आना आहिस्तगी के साथ, तो किसी तरह की मय्यत की बेहुरमती ना हो, बहुत ताज़ीम के साथ 1 या 2 लोग उसको उठाकर लेकर आ जाएं। और मय्यत को जब गुस्ल देंगे तो इस सिलसिले में उसको पटरे पर रखने पर ये देखें कि हम पूरब, हमारा किबला जो है पश्चिम की तरफ है, तो उसको इस तरीके से रखेंगे, इस तरीके से रखेंगे तिरछा, यानी पश्चिम की तरफ, किबले की तरफ वो होगा, तो उसको इस तरीके से लिटालेंगे। आप ये समझिए जैसे कि हमारा किबला ये है, तो इस तरीके से इसको लिटाल लिया। लिटालने के बाद अब मय्यत की बॉडी पर कपड़े होंगे। कुछ कपड़े ऐसे होंगे जिनको हम उतार सकते हैं, जैसे कि जिंदे लोग उतारते हैं वैसे उतार सकते हैं। कुछ कपड़े ऐसे होंगे जिनको जिंदा लोग उतार सकते हैं, लेकिन मुर्दों के उतार नहीं सकते हैं, क्योंकि बदन अकड़ जाता है या बदन में हरकत नहीं होती, खून गर्म नहीं होता, तो वो पार्ट्स ऑफ बॉडी मुड़ने के काबिल नहीं होते। बहरहाल जो कपड़े उतर सकते हैं तो उसको उतार लेंगे, और जो नहीं उतर सकते उसको कैंची से काट कर वो उससे अलग कर देंगे। लेकिन इससे पहले हमें ये करना है कि एक कपड़ा लेंगे और उस कपड़े को सतर पे डाल लेंगे, और सतर पे डालने के बाद ताकि किसी तरह की बेपर्दगी ना हो। और कपड़ा भी ऐसा होना चाहिए जो कफन का नहीं होना चाहिए। आमतौर पे लोग कफन में आने वाले एक चादर जो लुंगी की जगह इस्तेमाल की जाती है उसको डाल लेते हैं। हालांकि कफन का कपड़ा इस कदर बारीक होता है कि वो भीगने के बाद उससे बदन के पार्ट्स और बॉडी के पार्ट्स और वो सत्र की जो शर्मगाह वगैरह है वो दिखने लगती है। इसलिए घर का कोई भी लुंगी पाक होना चाहिए या कोई चादर, उसको ले लेंगे और इस तरीके से डाल लेंगे, इस तरीके से सत्र पे डाल देंगे। डालने के बाद अब उसके कपड़े, चूंकि नीचे के कपड़े हैं, तो नीचे के कपड़े को आप खोल के इस तरीके से उसको अलग कर लेंगे। इस तरीके से उसको, जैसे कि ये मैं शलवार उतार रहा हूं इस तरीके से, या पैंट उतार रहा हूं इस तरीके, ये उतार लिया। उतारने के बाद अब मामला होता है टी शर्ट या जम्पर वगैरह का। उसके लिए तरीका ये है कि मैं साइड से उसको काटता चलूं और इस तरीके से मैंने ये काट दिया। काटने के बाद मैं इसको यहीं पर रख दूं और इस तरीके से कपड़ा निकाल लूं। ये निकल गया कपड़ा। ये कपड़ा निकलने के बाद अब उस मय्यत की बॉडी के हाथों में अगर अंगूठियां वो उतार लें। इसी तरीके से अगर लेडीज़ हैं तो कानों के बुंदे और नाक के में लौंग वगैरह है वो उतार लें, और पैरों में बिछियाँ हैं, तोड़ियाँ हैं, वो सब उतार लें। उतार लेने के बाद अब जो है सबसे पहले आप इस तरीके से दस्ताना पहन लें। प्लास्टिक के आते हैं, इसको इस तरीके से पहन लें, और पहनने के बाद और उल्टे हाथ में पहनने के बाद मय्यत को सबसे पहले इस्तिंजा दिलाएं।
اس طریقے سے ہاتھ لے کے اس کو اندر، دونوں استنجے چھوٹے بڑے اچھی طریقے سے پانی ڈالتے رہیں اور اس طریقے سے کرتے رہیں۔ جب اس طریقے سے کر لیا پھر اس کے بعد ہاتھ دھو لیں۔ ہاتھ دھونے کے بعد اب میت کا چہرہ دھلانا ہے، کیونکہ کلی اور ناک میں پانی ڈالنا یہ زندوں کے لیے ہے۔ البتہ یہ کریں گے کہ ایک کاٹن گیلی کر کے اس میت کے منہ پر یہ پھیریں گے اچھی طریقے سے، پھر اس کے بعد دونوں کانوں میں اور کانوں میں روئی لگا دیں گے تاکہ پانی ڈالتے وقت پانی کانوں کے ایک سوراخ میں نہ جائے، اس لیے یہاں پر بھی اسی طریقے ناک کے نتنوں پہ بھی وہ روئی رکھ دیں گے، اور روئی رکھنے کے بعد پھر اس کے بعد منہ دھلائیں گے 3 مرتبہ، اس طریقے سے پانی لیں گے اور اس طریقے سے منہ دھلائیں گے۔ منہ دھلانے کے بعد اب جو ہے ہمیں اس پر پانی ڈالنا ہے۔ پانی ڈالنے کے لیے ابھی اس سے پہلے ہمیں دونوں ہاتھوں کو لینا ہے اور کونیوں سمیت اس کو دھلنا ہے، کونیوں کے سمیت دونوں دھلنا ہے۔ دھلنے کے بعد یہ سر پہ ہاتھ پھیر دیں گے۔ ابھی ہمیں پاؤں نہیں دھونا ہے بلکہ پاؤں کو چھوڑ دیں گے۔ اب ہمیں غسل کی اسٹارٹنگ کرنی ہے، اور غسل کی اسٹارٹنگ یہ ہے کہ میت کو لیفٹ شولڈر پر الٹے کاندھے الٹی کروٹ ڈلائیں گے تاکہ سیدھا کاندھا ہم دھو سکیں۔ اس طریقے سے کر لیں گے، اور پھر اس کے بعد یہاں سے یہاں تک پانی ڈالیں گے، خوب اچھی طریقے سے پانی ڈالیں گے کاندھے سے لے کر اور پاؤں تک، تاکہ پانی بالکل نیچے تک پہنچ جائے۔ نیچے کی جو جگہ عام طور پہ جو چپکی ہوئی ہے پٹرے سے وہ سوکھی نہ رہ جائے، بہت اچھی طریقے پانی ڈالیں گے۔ پھر اس کے بعد میت کو دائیں کروٹ پہ لٹائیں گے۔ دائیں کروٹ پہ لٹانے کے بعد اب ادھر پانی ڈالیں گے بہت اچھی طریقے سے۔ ڈالنے کے بعد اب اگر میت کے بال وغیرہ ہیں تو اس کو صابن وغیرہ سے خوب اچھی طریقے سے دھو دیں گے، اور پھر اس کے بعد پانی ڈالنے کے بعد یوں اس طریقے سے کر دیں گے۔ یہ 1 مرتبہ ہو گیا یہ غسل دینا، یہ اس سے فرض ادا ہو گیا۔ اب دوسری مرتبہ کفایت مطلب کہ غسل 3 مرتبہ دیا جائے۔ اب پہلی مرتبہ فرض ہو گیا، اب سنت غسل کے لیے آتے ہیں کہ پھر اب جو ہے اب بائیں کروٹ اس کو لٹائیں گے۔ یہ دائیں کروٹ لٹایا اور بائیں کروٹ اس طریقے سے پانی بہا دیا، اور پھر اس کے بعد دائیں کروٹ بہا دیا، اور پھر اس کے بعد اب تیسری مرتبہ جب غسل دیں گے تو اس کو دائیں کروٹ پہ لٹا لیں گے، اور اس طریقے سے اوپر سے نیچے تک پانی ڈال دیں گے، اور اس طریقے سے پھر پورا، اور پھر اس کو تھوڑا سا سہارا دے کر لاسٹ میں سہارا دے کر یوں اس طریقے سے اٹھا لیں گے۔ اس طریقے سے یوں اٹھا لیا، اٹھانے کے بعد یہاں پر کاندھا، یہاں پر پاؤں لگا لیا، اور پاؤں لگانے کے بعد اب پیٹ ملنا ہے، اور اس پیٹ کے ملنے کے نتیجے میں اگر منہ سے کوئی چیز میت کے نکلے تو دوبارہ سے غسل دینے کی ضرورت نہیں، بلکہ اسی پر پانی بہا دیں گے، اور پھر اس طریقے سے اس کو پونچھ لیں گے۔ پونچھنے کے بعد اب اس کو کفنانے کی طرف ہم چلیں گے۔ کفنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم کفن میں آئے ہوئے جو کپڑے ہوتے ہیں ان کو ترتیب سے بچھا لیں۔ جی دیکھیے، میں آپ جو دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں نے جو یہ کپڑا ڈالا ہے یہ کپڑا چھوٹا ہے، لیکن آپ جب میت کے جسم پر غسل دینے سے پہلے سطر کو چھپانے کے لیے جو کپڑا ڈالیں تو وہ کافی لمبا چوڑا ہونا چاہیے، تاکہ وہ میت کو جب کروٹ دلائی جائے تو کسی طرح کی بے ستری نہ ہو، بدن میت کا کھلے نہ، اس لیے لمبا سے کپڑا ڈال لیا جائے۔ اور یہ جو ہے یہ ہے غسل کا طریقہ۔ مرد حضرات مرد کو غسل دیں، عورتیں عورتوں کو غسل دیں گی، اس کو خوب اچھی طریقے سے سمجھ لیا جائے۔ اسی طریقے سے یہ سمجھ لیجیے گا کہ یہی غسل کا طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا یہی مردوں کا بھی ہے، اور یہی میت عورت کو بھی غسل دینے کا بھی طریقہ یہی ہے۔ اس میں کوئی دعا پڑھنے کی ضرورت نہیں، کسی طرح کی کوئی نیت کی ضرورت نہیں، جو میں نے طریقہ بتایا سیم یہی طریقہ مرد میت کو غسل دینے کا بھی ہے، اور عورت میت کو بھی غسل دینے کا طریقہ یہی ہے۔ اس کو سمجھ لینے کے بعد یہ ہمارا جو ہے میت کو غسل دینے کا طریقہ ہو گیا، اور بہت آسان ہے، اور آپ لوگ اس کو غسل دینے سے نہ ڈریے، بلکہ اس کے بارے میں بڑی فضیلتیں آئی ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو میت کو غسل دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر فرما دیتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے شادی شدہ ہوں یا بے شادی شدہ ہوں سب لوگ کیا ہے غسل دے سکتے ہیں۔ ہاں البتہ عورتوں میں جو پیریڈز سے ہیں وہ کیا ہے غسل نہیں دے سکتی، عورت کو غسل دیتی ہیں۔ کچھ عورتیں ایسی ہوتی ہیں جو دیندار ہیں تو غسل دینے کا طریقہ بھی جانتی ہیں، لیکن وہ
पीरियड से भी होती हैं, जिसकी वजह से वो दूसरे ना जाते हैं तो वो पीरियड्स की हालत में ही मैयत को गुस्ल दे देती हैं। वो इससे बचे। हाँ, अलबत्ता मदद के लिए, वहां पर गाइडिंग के लिए, उनको बताने के लिए आके खड़ी हो सकती हैं, लेकिन बेहतर यही है कि वही औरतें जो दें गुस्ल जो पीरियड से ना हो। ये हमारे गुस्ल का तरीका है। आप इस वीडियो को आगे शेयर करें और इसको खूब अच्छी तरीके से समझ लें। अगले वीडियो में हम आपको मैयत को कफनाने का तरीका बताएंगे। उम्मीद है कि ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ आया होगा कि मैयत को गुस्ल किस तरह देना है, यानी मर्द को और औरत को गुस्ल किस तरीके से दिया जाए, कौन दे, कौन किसको गुस्ल दे, सारी चीज़ें मुफ्ती साहब ने आपको बतला दी हैं। अब मैं बस आपसे इतना कहना चाहूँगा, अगर इस टॉपिक के रिलेटेड आपके जहन में कोई सवाल, कोई क्वेश्चन है तो वो हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।